बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम जनाब, आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूं और जनाब लेटेस्ट जॉब की इंफॉर्मेशन लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। वीडियो का हम आगाज़ करते हैं अल्लाह बाबरकत के नाम से जो बेशक नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला से आपके लिए ढेर सारी दुआएं हैं कि आप हमेशा खुश रहें और अपने प्यारों के दरमियान रहें। जनाब ये हमारा यूट्यूब का चैनल है गल्फ़ जॉब इन्फो और इस यूट्यूब के चैनल पर हम आपको जॉब की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। आज भी लेटेस्ट जॉब की इंफॉर्मेशन लिए मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। तो आप तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूं और जनाब कोई आपका हम ज़्यादा टाइम नहीं लेते और ना ही आपका टाइम वेस्ट करते हैं। जनाब ये इंफॉर्मेशन गल्फ की जॉब्स की होती है जो एक बड़ी तादाद में डेली बेस पर जनाब रोज़ाना हायरिंग होती है, वो इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट किए हुए आपकी खिदमत में रोज़ाना हाज़िर हुआ करते हैं। ये इंफॉर्मेशन आप तक पहुँचेगी, मगर ये छोटा सा अर्ज़ और रिक्वेस्ट करते हैं आपकी खिदमत में रोज़ाना कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे रेड बटन है जनाब, उसको प्रेस कर दें, साथ ही साथ घंटी आपको नज़र आ रही है, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो जनाब ये हमारा रोज़ाना का सिलसिला होता है। अगर आप पहली मरतबा हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो हम आपको वेलकम करते हैं और जनाब आपको खुश आमदीद करते हुए हम आपको ये थोड़ा सा बताएंगे कि ये हमारा चैनल जो है रोज़ाना अपडेट हुआ करता है। यहाँ पर आपको गल्फ़ की गल्फ़ में किसी भी कंट्री की जनाब सऊदी, दुबई, कतर, तमाम जो कंट्रीज़ हैं उनकी इंफॉर्मेशन जॉब्स की हम लिए हुए रोज़ाना आपको प्रोवाइड करते हैं। आज हम जनाब जिक्र करेंगे कतर की जॉब्स के लिए कौन सी पोजिशन हायरिंग हो रही है और कौन से बंदे अप्लाई कर सकते हैं। ये कोई हम सस्पेंस नहीं रखने वाले, आज की वीडियो में ये तफसीली जिक्र मौजूद है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे और ये इन्फॉर्मेशन आप हमसे लेंगे और नोट भी करेंगे और इंशाल्लाह ताला आपका काम बन जाएगा, किसी अच्छे रोज़गार के सिलसिले में जुड़ जाएं, ये हमारी दुआ है। आज आप कतर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो में हम पहले पाकिस्तानी जॉब्स का जिक्र कर रहे हैं और उसी के बाद हम इंडियन जॉब्स का जिक्र करेंगे। तो आपकी स्क्रीन पर पोजीशन मैंने ये हाईलाइट की है, कतर के लिए ये स्टाफ जल्दी से चाहिए, मगर ये पाकिस्तान से दोस्त अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए 10 बंदे चाहिए और मैनेजर प्रोजेक्ट मैनेजर के तौर पर कंपनी आपको 7000 से लेकर 10000 तक सैलरी पे कर रही है। और जनाब मैनेजर जो कंस्ट्रक्शन है वो अप्लाई कर सकते हैं और कंपनी को ये 20 बंदे दरकार हैं। कंपनी सैलरी आपको 5000 से 10000 तक पे कर रही है। सैलरी में इतना इजाफ़ा इसलिए ताकि जनाब आपका एक्सपीरियंस इस फील्ड में है तो एक्सपीरियंस को ज़्यादा कंपनी तरजीह देती है। और मैनेजर QA QC अप्लाई कर सकते हैं, कंपनी आपको 7000 से 10000 तक पे कर रही है। अच्छा, यहाँ पर साथ ही साथ जो पोजीशन है सैलरी क्वांटिटी लिखी हुई है, मगर यहाँ पर कंपनी ने आपकी क्वालिफ़िकेशन आपका एक्सपीरियंस भी वाज़ किया है कि किस में आपका 10 साल का 15 साल का एक्सपीरियंस होना लाजमी है और किस में आपका एक्सपीरियंस कितना ज़्यादा होना चाहिए। तो ये यहाँ पर आपकी डिस्क्रिप्शन में बोलूँ या फिर रिक्वायरमेंट्स कंपनी जो रिक्वायरमेंट्स जो कंपनी ने वाज़ की है वो आपकी स्क्रीन पर ऑलरेडी हमने शेयर कर दी है, यहाँ से आप ये नोट कर लीजिएगा। तो इंजीनियर QA QC की बात हो रही थी और इंजीनियर QA QC अप्लाई कर सकते हैं, 5000 से 7000 तक आपकी सैलरी की हद है। और मैनेजर डिज़ाइन अप्लाई कर सकते हैं और सिविल के तौर पर आर्किटेक्चर और जो मैप वो अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जनाब एक्सपीरियंस 10 से 15 साल का अच्छा भला होना चाहिए और कौन सी आपकी डिग्री होनी लाजमी है और क्या कुछ आपका कंपनी ने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में वाज़ किया है तो आप स्क्रीन से नोट कर लीजिएगा। तो इन तमाम जॉब्स के लिए पाकिस्तान से लोग अप्लाई कर सकते हैं, जो हमने अभी आपकी स्क्रीन पर हमने पोजीशंस हाईलाइट की हैं, ये पाकिस्तान से दोस्त जल्दी से अप्लाई कर सकते हैं। अर्जेंटली जनाब ये रिक्वायरमेंट्स हैं और CV सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो कंपनी की जानिब से चल रहा है, तो आप जल्दी से इस प्रोसेस का हिस्सा बन सकते हैं और ये पोजीशन पर आप अप्लाई कर सकते हैं। पाकिस्तान से आप किसी भी जगह से, कोई शर्त नहीं है कि आप सिर्फ कराची से अप्लाई कर सकते हैं, इस्लामाबाद, लाहौर, नहीं जी, पाकिस्तान से तमाम सिटीज़ में से आप रहते हुए अप्लाई कर सकते हैं और इनसे डायरेक्टली आप इंफॉर्मेशन भी कलेक्ट कर सकते हैं। राबता करने के लिए और इनसे राबता इन तक पहुंचने के लिए जनाब आपकी स्क्रीन पर हमने ये इनके कॉन्टैक्ट्स यहाँ पर हाईलाइट किए हैं, तो आप जल्दी से ये नोट कर लें और इनके साथ राबता कर सकते हैं। इनको अपने डॉक्यूमेंट सेंड कर दें, ऑलरेडी हमने आपकी स्क्रीन पर इनकी ईमेल एड्रेस और इंफॉर्मेशन आपके सामने रखी है,
جو کمپنی کی جانب سے واضح کی گئی ہے تو آپ جلدی سے ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں جناب، اور آگے کچھ انڈین دوستوں کے لیے میں نے پوزیشن ویڈیو میں انکلیوڈ رکھی ہیں، تو آپ انڈین دوست بھی آسانی سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس پروسیس کا جو سی وی سلیکشن جناب چل رہا ہے یہاں پر بھی، تو آپ اس حصے کا سلسلے کا حصہ بن سکتے ہیں۔ سوری، تو آپ کی اسکرین پر پوزیشن میں نے یہ ہائی لائٹ کی ہے، قطر کے لیے یہ اسٹاف چاہیے اور آپ کے انٹرویو جو ہے آن لائن لیے جائیں گے۔ 13 فروری سے آپ کے دن آپ کے انٹرویوز لیے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جناب الیکٹریشین کی پوزیشن آئی ہوئی ہے، پلمبر اپلائی کر سکتے ہیں، اے سی ٹیکنیشین اور ڈکٹ مین اور پائپ فٹر اپلائی کر سکتے ہیں۔ کوانٹیٹی سامنے لکھی ہوئی ہے، الیکٹریشین کی 50 کوانٹیٹی ہے، پلمبر 60 چاہیے، اے سی ٹیکنیشین 25 بندے چاہیے، اور ڈکٹ مین 60 بندے اپلائی کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ پائپ فٹر جو ہیں وہ 35 اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر جناب کمپنی نے آپ کی سیلری کی حد بھی واضح کی ہے، اور آپ اسکرین سے چیک کر سکتے ہیں۔ کمپنی نے یہ واضح کیا ہے کہ اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹیشن، یہ فیسلٹیز کمپنی آپ کو پرووائڈ کر رہی ہے۔ تو ساتھ ہی ساتھ جناب اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹیشن اور فری فوڈ، اچھا فوڈ کی بات جناب یہاں پر نہیں کی گئی، تو شاید آپ کو، اچھا شاید نہیں، کنفرم ہے، میں نے ابھی آپ یہ میری آنکھ وہاں پر گئی کہ یہاں پر کمپنی نے جناب دیکھیں سیلری کے ساتھ پلس میں 300 لکھے ہوئے ہیں، تو یہ پلس میں جو 300 آپ کو مل رہے ہیں یہ فوڈ الاؤنس ہے۔ تو یہ میری ابھی وہاں پر نظر پڑی، تو آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا چلوں کہ یہاں پر کمپنی آپ کو فوڈ الاؤنس پے کر رہی ہے 300، جس میں آپ نے خود کھانا پینا ارینج کرنا پڑے گا۔ اور جناب یہاں پر کمپنی نے واضح کیا ہے کہ 8 گھنٹے روزانہ ڈیوٹی ہوگی، اوور ٹائم آپ کا کاؤنٹ کیا جائے گا۔ خواہش مند دوست جو بھی آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی اسکرین پر ہم نے یہاں پر ان کے کانٹیکٹس اور ان کی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، تو آپ اسکرین سے نوٹ کر لیں اور جلدی سے آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ تمام جناب تھرڈ پارٹیز جابس ہیں جس کا ہم ذکر کرتے ہیں، اور آپ کو بالکل یہ ہم الرٹ کر دیتے ہیں کہ یہ آپ کے ساتھ صرف اور صرف سروس چارجز کی بات کرتے ہیں، مگر کسی بھی صورت میں آپ نے کوئی بھی جلد بازی نہیں کرنی اور ان کو ایڈوانس میں پے نہیں کرنا۔ اگر یہ آپ کو فورس کرتے ہیں کہ ایڈوانس آپ کو ہمیں پے کرنی پڑے گی، فری آپ کا ہم سلسلہ آگے بڑھائیں گے، تو جناب کوئی ضرورت نہیں ان کو ایڈوانس پے کرنے کی، آپ رہنے دیں۔ انشاءاللہ آپ کا کہیں اور کسی اچھی پوزیشن کے لیے ہماری دعا ہے کہ آپ کا سلسلہ بن جائے گا، اور ہم یہ انفارمیشن آپ کو روزانہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ ایڈوانس میں اگر یہ آپ ان کو پے کریں گے تو یہ آپ کے لیے ایک نہیں ہزاروں پرابلمس کریٹ کر دیتے ہیں، تو یہ ایجنٹس کے ساتھ آپ کا سامنا ہوگا۔ پہلے تو تھرڈ پارٹیز جابس ہیں، اگر یہ ڈائریکٹلی جاب ہوتی تو ہم آپ کو جناب بالکل کہہ دیتے کہ دوستو یہ آپ کے لیے ہم نے ڈائریکٹ جاب کی انفارمیشن ویڈیو میں انکلیوڈ رکھی ہے۔ یہ فی الحال دوستو ہمیں جو انفارمیشن ملتی ہے یہ تھرڈ پارٹیز کی انفارمیشن ہوتی ہے، مختلف اخبارات اور رجسٹرڈ ویب سائٹ سے ہم یہ انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں۔ تو آپ اسکرین سے، میں امید کرتا ہوں کہ کانٹیکٹس آپ نے نوٹ کر لیے ہوں گے۔ آگے بڑھتے ہیں، اور آگے میں نے آپ کی اسکرین پر یہ بھی پوزیشن قطر کی شیئر رکھی ہے، یہاں سے آپ یہ اسکرین سے پوزیشن تمام چیک کر لیں، کوئی ہم آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لینے والے، آپ اسکرین سے چیک کر لیں۔ شاید میں نے آپ کا پہلے بھی زیادہ ٹائم لے گیا ہوں، تو میں آپ سے سوری کرتا ہوں، اور آپ اسکرین سے پوزیشن جناب چیک کر لیں۔ پوزیشن ہم آپ کی اسکرین پر اس لیے شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ ہماری بات آسانی سے سمجھ سکیں کہ ہم اسی جابس کا ہی ذکر کر رہے ہوتے ہیں جو ہمیں اسکرین پر، ہماری اسکرین پر ہائی لائٹ ہوتی ہے یہاں پر، اور میں آپ کی اسکرین پر ہائی لائٹ کر دیتا ہوں۔ تو جناب یہ ہمارا روزانہ کا سلسلہ ہوتا ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اسکرین سے پوزیشنز ضرور کیپچر کر لی ہوں گی، اسکرین شاٹ لے لیا ہوگا، یا پھر نوٹ کر لی ہوگی، یا پھر دیکھ ہی لی ہوں گی۔ تو تمام جناب اس پوزیشن کے لیے شارٹ لسٹنگ پروسیس چل رہا ہے، اور قطر کے لیے انڈیا سے رہتے ہوئے جناب، انڈیا کی کسی بھی جگہ سے، کوئی شرط نہیں کہ آپ صرف اور صرف کسی محدود سٹی سے اپلائی کر سکتے ہیں، نہیں جی، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ کسی بھی جگہ سے بآسانی اپلائی کر سکتے ہیں۔ قطر کی یہ تمام جابس ہیں، مگر یہ واضح رہے کہ یہ تھرڈ پارٹیز جابس ہیں۔ تو جناب یہاں پر آپ اپنے ان کو اپنے ڈاکیومنٹس اور بالکل آسانی سے سینڈ کر سکتے ہیں۔ پوزیشن بھی ہم نے آپ کی اسکرین پر ہائی لائٹ کی۔ اچھا ڈاکیومنٹس واضح کرتا چلوں، اگر آپ پاکستان سے اپلائی کر رہے ہیں، آپ انڈیا سے اپلائی کر رہے ہیں، تو واضح رہے آپ ان کو اپنے اسکین کیے ہوئے ڈاکیومنٹس تمام بھیجیں گے، اور کلرفل آپ کے ڈاکیومنٹس ہونے چاہیے، بلیک اینڈ وائٹ کاپی کیے ہوئے، جو دیکھیں نا پہلے آپ کے کوئی کاپی کی ہوئی ڈاکیومنٹس آپ کے پاس موجود ہے، وہی آپ ان کو اسکین کیے ہوئے بھیج دیتے ہیں، تو شاید یہ وہ ڈاکیومنٹس ایکسیپٹ نہ کریں۔ تو
तो आप अपने ओरिजिनल कलरफुल डॉक्यूमेंट्स आप उनको सेंड करें, वो भी स्कैन किए हुए, जिसमें एजुकेशन के सर्टिफिकेट की बात मैंने मैंने तमाम वीडियोस में शामिल रखी है, और अपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, अगर आपके पास पहले किसी काम का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मौजूद है तो वो बेहतर है, आप ज़रूर वो मेंशन करें। साथ ही साथ जनाब अपने पासपोर्ट की कॉपी, CNIC की कॉपी, ये डॉक्यूमेंट्स की हमने बात कर ली है, एक अदद पासपोर्ट फ़ोटो आप ज़रूर मेंशन करेंगे, और अपनी अपडेट CV इनको आप सेंड कर दें। तो ये स्क्रीन से हमने इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की, अभी मैंने आपकी स्क्रीन पर ये इनके कॉन्टैक्ट्स हाईलाइट किए हैं, ये आप यहाँ से नोट कर लें। ये तमाम जनाब आज के वीडियो में हमने कतर की जॉब्स का जिक्र शामिल रखा है, और उम्मीद करता हूँ कि आप ज़रूर ये जिक्र आप अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने करीब दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो जनाब अगली वीडियो में आपके साथ फिर मैं लेटेस्ट जॉब की इन्फॉर्मेशन लिए आपकी खिदमत में हाज़िर होऊंगा, और उस इन्फॉर्मेशन का भी जिक्र आपके साथ करेंगे। तो अगली वीडियो तक अपने दोस्त साजिद अली को दे इजाज़त, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। मुझे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।